बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमत के साए में रखे। मैं हूँ हाफिज़ रब नवाज़, खुशामदीद कहता हूँ आपको हमारे चैनल पर। और आज की हमारी वीडियो उसी पसंद की शादी की सीरीज़ का एक हिस्सा है। और आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत सारे हवालों से, और इस हवाले से भी कि इस मौजू पर जिस पर मैं आज बात करने जा रहा हूँ, इस पर बात करना हर तबका कोशिश करता है कि इस पर बात कम से कम की जाए, चाहे वो मजहबी हवाले से हो या किसी भी हवाले से हो। तो वो लोग कोशिश करते हैं कि इस पर बात कम की जाए, क्योंकि हमारे माशरे में औरत को वो हुकूक नहीं दिए जाते जो उसको इस्लाम ने हुकूक अता किए हैं। जी, आप सही समझे हैं। आज हम बात करने लगे हैं औरत के हुकूक बतौर बीवी के, यानी जब वो बीवी बन जाती है, किसी की ज़ौजा बन जाती है, किसी के घर की इज्जत बन जाती है, तो इस्लाम ने उसको क्या हुकूक अता किए हैं। और जब उसके वो हुकूक बन जाते हैं तो वो किसी के फ़राइज़ बन जाते हैं, यानी वो बीवी के हुकूक होते हैं और शौहर के फ़राइज़ होते हैं। शौहर के ज़िम्मा होता है कि वो अपने उन फ़राइज़ को अदा करे। तो हम उसका आगाज़ करते हैं हमेशा की तरह कुरान पाक से, कि कुरान पाक बीवी के हुकूक के हवाले से, ज़ौजा के हुकूक के हवाले से, वाइफ के हुकूक के हवाले से कुरान पाक में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरह निसा की आयत नंबर 19 में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वआशिरूहुन्ना बिल मारूफ फ़इन करिहतुमूहुन्ना फ़असा अन तकरहू शैअन वयजअलल्लाहु फ़ीहि खैरन कसीरा। और बीवियों के साथ खुश उसलूबी के साथ गुजर बसर किया करो। अगर वो तुम्हें नापसंद हो तो अजब क्या है कि तुम एक शय को नापसंद करो और अल्लाह ताला उसके अंदर बड़ी भलाई रखते हैं। बहुत ही ख़ास और बहुत अहम आयत है बीवी के हुकूक के हवाले से, ज़ौजा के हुकूक के हवाले से, जिसमें बहुत सारी बातें अल्लाह ताला ने बयान फरमा दी हैं। इनको हम नुकात की सूरत में देखते हैं कि इसमें अल्लाह ताला ने कौन कौन से नुकात, कौन कौन से अहम पॉइंट्स बयान फरमाए हैं। सबसे पहला पॉइंट अल्लाह ताला ने इसमें बयान फरमाया है कि नान, नफका और सकना, यानी आम जुबान में अगर हम इसको लें तो रोटी, कपड़ा और मकान, अल्लाह ताला ने उसके बारे में इस आयत में बयान फरमाया है। दूसरी बात अल्लाह ताला ने इस आयत में बयान फरमाई है वो है हुकूक की अदायगी, यानी औरत के भी वैसे हुकूक हैं जैसे मर्द के हुकूक हैं, और उनको हुकूक को अदा करते हुए उनके साथ गुजर बसर किया करो। तीसरा पॉइंट अल्लाह ताला ने इस आयत में बयान फरमाया है वो है खुश अखलाकी, यानी औरत के साथ, अपनी बीवी के साथ, अपनी ज़ौजा के साथ खुश अखलाकी और अच्छे अल्फाज में, अच्छे अंदाज में बात किया करें। और अगला पॉइंट है बर्दाश्त, यानी दोनों हवालों से, चाहे वो मर्द हो या चाहे औरत हो, दोनों को बर्दाश्त करना चाहिए, तभी एक रिश्ता कायम रहता है। और ख़ास तौर पर जब बात बीवी के हुकूक की हो और शौहर के फ़राइज़ की हो, तो उसमें सरबराह को ज़्यादा बर्दाश्त करना पड़ता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये ड्यूटी, ये जिम्मेदारी मर्द की लगाई है, ना कि औरत की लगाई है। और अगली बात जो इस आयत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है वो है कि फ़इन करिहतुमूहुन्ना, अगर तुम नापसंद करते हो किसी भी तरह से, चाहे वो उतनी खूबसूरत नहीं है उस वजह से नापसंद करते हो, चाहे उसकी ज़ुबान से कुछ ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं उस वजह से नापसंद करते हो, चाहे वो घर को उस तरह मनाए संगार नहीं करती या उसकी सफाई का ख्याल नहीं रखती, इस वजह से नापसंद करते हो, किसी भी वजह से नापसंद करते हो, तो अल्लाह ताला इसमें बयान फरमा रहा है कि अगर तुम नापसंद करते हो तो हो सकता है कि तुम किसी एक आदत को नापसंद करते हो तो अल्लाह ने उसके अंदर और बहुत सारी भलाइयां रखी, यानी कोई उसका एक काम नापसंद हो
اور बहुत सारे काम जो हैं वो पसंदीदा। इसी आयत के हवाले से हदीस मुबारक साथ जोड़ना चाहूँगा कि हमारे नबी मुकर्रम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई ईमान वाला शौहर अपनी बीवी से नफरत ना करे। अगर कोई उसकी आदत नापसंद होगी तो दूसरी कोई आदत पसंदीदा। यानी इस आयत का जो पूरा मफहूम है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मुकम्मल तशरीह फरमा दी कि आपने फरमाया कि कोई भी शौहर अपनी बीवी से नफरत ना करे। हो सकता है कि उसकी एक आदत जो उसको नापसंद हो और बहुत सारी आदतें हैं जो उसको पसंद होगी, तो इस वजह से उसको चाहिए कि अपनी बीवी से नफरत ना करे। उसके बाद चलते हैं अगली आयत की तरफ। एक और आयत है बीवी के हुकूक के हवाले से। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह बकरा की आयत नंबर 228, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, और मारूफ यानी दस्तूर के मुताबिक औरतों के भी वैसे हुकूक हैं जैसे मर्दों के हुकूक हैं। यानी औरतों को भी इस्लाम ने वैसे हुकूक अता किए हैं जैसे इस्लाम ने मर्दों को हुकूक अता किए हैं। यानी औरतों को भी बराबरी का हक हासिल है किसी भी हवाले से। आपने पिछली वीडियोस में देखी हो तो जैसे पसंद की शादी है तो पसंद की शादी के हवाले से भी अल्लाह ताला ने और अल्लाह के रसूल ने और शरीयत ने और इस्लाम ने जैसे मर्दों को हुकूक दिए हैं वैसे औरतों को भी हुकूक दिए हैं। यानी अगर वो पसंद की शादी कर सकते हैं तो औरत भी पसंद की शादी कर सकती है। और याद रखें जो आयत है पसंद की शादी के हवाले से उसमें भी इसी बात को मद्देनजर रखा गया है कि तुम 2 शादियां करो, 3 करो, 4 करो, लेकिन अगर तुम इंसाफ कर सकते हो और उनके हुकूक अदा कर सकते हो तो फिर तुम चाहे जितनी शादियां करो, लेकिन अगर तुम उनके हुकूक अदा कर सकते हो। अगर नहीं अदा कर सकते तो फिर कोशिश करो कि एक ही करो और फिर उसके हुकूक अदा करने के लिए और उस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए कोशिश करो। अब हम चलते हैं हदीस मुबारका की तरफ कि हदीस मुबारका में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान फरमाया है। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मुबारका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम ली अहलिही व अना खैरुकुम ली अहलिही। तुम में से सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा, और मैं अपने घर वालों के लिए तुम सबसे ज्यादा अच्छा। पूरा मफहूम जो हम जिस मौजू पर बात करना चाह रहे हैं वो पूरा मफहूम इस हदीस में बिल्कुल चंद अल्फाज में अल्लाह के नबी ने बयान फरमा दिया। यानी तुम सब में से अच्छा वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा है, और मैं तुम सबसे ज्यादा अपने घर वालों के लिए अच्छा है। यानी बाहर जितना मर्जी कोई शख्स अच्छा होता है, अच्छाई का जो मेयार अल्लाह के नबी ने रखा है वो ये है कि अगर वो घर वालों के साथ अच्छा है तो वो बाहर भी अच्छा है। अगर वो घर वालों के साथ अच्छा नहीं है तो चाहे बाहर वालों से जितना भी उसका अच्छा ताल्लुक है उसका उसको कोई फायदा नहीं होगा। इसमें भी चंद पॉइंट्स हैं, मैं आपके सामने शॉर्ट बयान कर देता हूँ कि घर का माहौल कि मर्द को चाहिए कि वो अपने घर का माहौल अच्छा रखे, बिला वजह नुक्ताचीनी और गलतियां निकालने की कोशिश ना करे। दूसरा है इसमें भी बर्दाश्त, यानी बर्दाश्त करेगा तो फिर उसके घर कायम रहेगा, वरना उसका घर टूट सकता है। क्योंकि इसकी वजह क्या है कि हमेशा मर्द को क्यों बर्दाश्त करना पड़ता है? उसकी वजह यह है कि औरत जज्बाती होती है और कमजोर होती है, और जल्दी जज्बाती हो जाती है, जल्दी कमजोर पड़ जाती है। इसलिए अल्लाह ताला ने सूरह निसा में ही फरमाया कि अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा, कि मर्द जो हैं वो औरतों से ज्यादा कवि हैं, औरतों से ज्यादा अपने जज्बात पर काबू रख सकते हैं, औरतों से ज्यादा वो मुआशरे के जो हालात हैं उनको बर्दाश्त कर सकते हैं, औरतों से ज्यादा वो परेशानियों को झेल सकते हैं। तो इसलिए मर्दों को ज्यादा हिम्मत और ताकत अता की गई है। यही बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा में भी फरमाई कि औरतों के हुकूक के बारे में मैं तुम्हें अल्लाह से डरने का हुक्म देता हूँ। यानी औरतों के हुकूक अदा करते हुए औरतों के बारे में अल्लाह से डरते रहना और उनके हुकूक अदा करते रहना। इसी तरह एक और हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बीवी का तुम्हारे ऊपर हक ये है
کہ تم اس کے ساتھ اچھی صحبت اختیار کرو، یعنی اچھا تعلق اختیار کرو، اچھا گزر بسر کرو، اچھا رہن سہن رکھو، اس کو کپڑے اور لباس دو، مناسب اور معقول رزق اور کھانے کا سامان دو۔ یعنی یہ مین جو چیزیں ہیں، بنیادی ضروریات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ میں بیان فرما دی۔ اگلی حدیث پہ چلتے ہیں۔ حضرت معاویہ قشیری رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بیوی کا ہمارے اوپر کیا حق ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پورا ضابطہ جو اس کے حقوق کا ہے، بیوی کے حقوق کا، وہ بیان فرما دیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جب تم کھانا کھاؤ تو اسے بھی کھلاؤ، جب تم کپڑے پہنو تو اسے بھی پہناؤ، اس کے چہرے پر مت مارو اور نہ اس کو برا کہو، اور نہ یہ کہو کہ اللہ تمہارا برا کرے، اور اس سے صرف گھر کے اندر ہی علیحدگی اختیار۔ اب اس میں سب سے اہم پوائنٹ جو ہمارے معاشرے میں مد نظر نہیں رکھا جاتا وہ یہ ہے کہ منہ پر مارا جاتا ہے، ہمیشہ عورت کے چہرے پر تھپڑ مارا جاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے سختی سے منع فرمایا کہ کبھی بھی عورت کے چہرے پر نہ مارو، کیونکہ اللہ نے چہرے کو پورے جسم میں افضل بنایا ہے۔ ہمارے پورے جسم میں جو ہمارا چہرہ ہے یہ سب سے افضل ہے۔ اللہ پاک نے سورہ 3 میں فرمایا لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، کہ ہم نے انسان کو بڑی خوبصورت شکل میں پیدا فرمایا ہے۔ تو وہ شکل ہے، اس لیے چہرے پر مارنے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے۔ بد دعا دینے سے منع فرمایا ہے۔ بہت سارے لوگ بد دعا دیتے ہیں اور ساتھ اس کے گھر والوں کو بھی بد دعا دیتے ہیں، تو اللہ کے نبی نے اس سے بھی منع فرمایا ہے۔ اور اگر ناراضگی ہو جائے تو ناراضگی کو اپنے گھر تک رکھیں، لوگوں کو مت بتائیں کہ ہمارے درمیان ناراضگی چل رہی ہے، ہمارے درمیان یہ جھگڑا ہو گیا ہے، اور اپنی آواز کو اتنی اونچی نہ کریں کہ ساتھ والوں کو معلوم ہو جائے اور اس سے آپ کی عزت اور آپ کی گھر والوں کی عزت پر کوئی انگلی اٹھائے۔ اس میں آپ کو میں بتاؤں کہ ایک بہت اہم پوائنٹ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سنت سے کہ ہم اپنے گھر کے ماحول کو کس طرح خوشگوار رکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو آج ایک بہت اہم نقطہ اور ایک اہم کلیہ بتا رہا ہوں، اور یہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور سنت سیدہ خدیجہ الکبریٰ ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی گھر تشریف لے جاتے تو گھر میں داخل ہوتے ہی آپ مسکرا رہے تھے۔ باہر جتنی بھی پریشانیاں ہوتی تھیں، جتنی بھی لوگوں کے مسائل ہوتے تھے، لیکن آپ جب گھر میں داخل ہوتے تھے تو آپ مسکرا کر داخل ہوتے۔ یہی جواب آگے سے بھی ملتا تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ جب ہمارے نبی کریم گھر میں داخل ہوتے تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ان کا استقبال بھی مسکراتے چہرے کے ساتھ کرتے۔ اس سے کیا ہوتا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت پر جو بوجھ ہوتا تھا وہ بھی ہلکا ہو جاتا تھا، اور سیدہ خدیجہ الکبریٰ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسکراتا دیکھتی تھیں تو ان کی کوئی پریشانی ہوتی تھی، گھر کی پریشانیوں میں سے کوئی بھی پریشانی اس وقت ان کے ذہن میں ہوتی تھی تو ان کے ذہن سے بھی وہ بوجھ ہلکا ہو جاتا اور گھر کا ماحول بہت زیادہ خوبصورت اور شاندار بن جاتا۔ اسی طرح اگر آپ اپنے گھر کے ماحول کو اچھا رکھنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ گھر کے کام کاج میں اپنی گھر والوں کا ساتھ دیں، کیونکہ یہ سنت ہے، اس میں کوئی ایسی برائی نہیں ہے۔ آخر میں آپ کو ایک اہم واقعہ سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، کیونکہ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر بات کرنا کتنے گھنٹے لگ جائیں گے، کتنے زیادہ دلائل ہیں اس پر، لیکن میں بات کو مختصر کرتے ہوئے اور ختم کرتے ہوئے ایک اہم اور بڑا خوبصورت واقعہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں اور اس کے بعد اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شادی ہوئی، نکاح ہوا، اس وقت آپ کم عمر تھیں اور ہمارے نبی کریم آپ کی عمر آپ سے کچھ سال زیادہ تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
ایک دفعہ گھر پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کی کہ عائشہ آؤ ریس لگاتے ہیں، بھاگتے ہیں، دوڑ لگاتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم پر کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ریس لگائی، جس میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریس میں آگے نکل گئے، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو خوش ہوتا دیکھ کر خود بھی خوش ہوئے اور ان کے حق میں دعا فرمائی۔ اب یہی واقعہ کیا ہوا کہ ایک دفعہ ایک سفر سے واپسی پر ایک جگہ پڑاؤ ہوا، جس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھی۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کو حکم دیا کہ آپ لوگ آگے چلیں، ہم لوگ آتے ہیں۔ یعنی ہم کون؟ حضرت عائشہ صدیقہ اور ہمارے نبی مکرم، سب لوگ آگے چلے گئے۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ چلو آج پھر دوڑ لگاتے ہیں، پھر ریس لگاتے ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ریس لگائی، دوڑ لگائی، اور اس بار حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ریس میں آگے نکل گئے۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا عائشہ آج یہ اس ریس کا، اس دوڑ کا بدلہ ہے جس میں میں پیچھے رہ گیا تھا اور تم آگے نکل گئی تھی۔ تو اس سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ مثال بیان فرمائی کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ تعلق کس طرح قائم رکھنا ہے۔ تو آپ بھی کوشش کریں، آپ کے سامنے میں نے چند آیات بیان فرمائی، چند احادیث بیان فرمائی، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا ایک خوبصورت واقعہ بیان فرمایا۔ تو کوشش کریں ان احادیث پر، ان واقعات پر عمل کرتے ہوئے آپ بھی اپنے گھر کے ماحول کو اچھا رکھیں اور اچھا کرنے کی کوشش کریں، اور وہ اچھا تبھی ہوگا جب آپ اپنی وائف کے، اپنی زوجہ کے حقوق ادا کریں گے۔ جب آپ اپنی زوجہ کے، اپنی وائف کی حقوق ادا کریں گے، اس طرح آپ کو بدلے میں آپ کے بھی حقوق ادا کرنے کا آپ کی زوجہ کو موقع ملے گا۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور فیس بک پیج کو فالو کر دیں۔ انشاءاللہ اسی سیریز کی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔